का एक मैसेज मीडिया वाला मेरी स्पीच बहुत डालता है। एक मेरी स्पीच उन्होंने डाली है, वो मेरे गले का फांसी का फंदा बन गया है। वो पिछले साल हमने CAA के ऊपर हमने स्पीच दी थी कि आप अगर प्रोटेस्ट करते हैं तो इससे क्या फ़ायदा होता है, प्रोटेस्ट करने से और गवर्नमेंट को क्या नुकसान होता है। प्रोटेस्ट करते हैं तो बाहर के जो इन्वेस्टर होते हैं वो पैसा नहीं लगाते हैं, तो गवर्नमेंट को नुकसान होता है। तो ये चीज़ जब हम बताने लगे तो अभी 3-4 रोज़ पहले उस वीडियो को काट करके 1.5 मिनट का अभी किसान आंदोलन से जोड़ दिया और उसमें क्या लिख दिया, देखिए मौलाना भारत की अर्थव्यवस्था को हार्म करने के लिए, लगाम लगाने के लिए किसान के साथ और सरकार के खिलाफ। अब हमारे पास फ़ोन आ गया वहाँ से, बेंगलोर से, कुछ लोग होते हैं ना जो चेक करते हैं, उन्होंने कहा कि सर मैं newscheck.com ऐसे कुछ बोल रहा हूँ। बोला आपकी एक स्पीच वायरल हो रही है और कहीं आपके ऊपर कोई धारा वारा न लग जाए। हमने कहा कि क्या है, हमने कहा, जब उन्होंने मुझे भेजा लिंक, हमने कहा कि अरे पागल हो, ये तकरीर 1 साल पहले की और अभी जोड़ कर देख रहे, उसको कहो जिसने ये डाला है। तो उन्होंने उसमें जो डाला मैसेज मीडिया वाले ने और कई मीडिया वालों ने, तो उसमें उसके सब्सक्राइबर्स बहुत हो गए, देखने वालों की तादाद कई 10-12 मिलियन में चले गए। तो यूट्यूब के अंदर में जिसकी वीडियो ज़्यादा देर देखी जाती है, यानी टाइमिंग के एतबार से अगर वो वीडियो ज़्यादा इस्तेमाल, ज़्यादा लोगों ने देखा है, तो यूट्यूब वाला सोचता है कि हाँ ये बेचारा बड़ा मुखलिस है, बहुत मेहनत से डालता है, कहीं पे भी जलसा होता है तो पहुंच जाता है। एक कलकत्ता का अलिफ मीडिया वाला है, हम यहाँ पहुँचे इधर बांग्लादेश के बॉर्डर के करीब, भारत में अपने किशनगंज और दिनाजपुर में, हम उसको वहाँ पर देख लिए। हमने कहा भैया यहाँ कैसे आ गए तुम वहाँ से इतने दूर से? बोला कि हज़रत आना पड़ता। हमने कहा कि चलो नीयत थोड़ी साफ कर लो, आते हो, मेहनत करते हो, अच्छी चीज़, लेकिन इस मीडिया के ज़रिए से ये नीयत करो कि मौलाना अब्दुल्ला या दूसरे हमारे अकाबिरीन मौलाना शुअरा किराम बहुत सारे पैगाम, मैसेजेस अच्छा कौम को देना चाहते हैं, तो आपके यूट्यूब चैनल से, आपके फेसबुक आईडी से, अगर पेज से अगर किसी को फ़ायदा पहुंचेगा तो वो सुधर जाएगा, उसके अंदर कोई तब्दीली आएगी। अगर ये नीयत होगी तो आपका चैनल चलाना इस नीयत से, इनकम जो आता है शरई एतबार से जायज़ है कि नाजायज़ है, वो तो हमारे मुफ्तियान किराम बताएंगे, मैं फतवा दूंगा नहीं, जो हमारे उलमाए किराम है वो बताएंगे। लेकिन इस नीयत से अगर आप करते हैं, नीयत सिर्फ आपकी ये है, पैसा कमाने की बिल्कुल भी नहीं है, तो मैं समझता हूं कि आपका ये सोशल मीडिया, आपका ये सोशल वेबसाइट आपके लिए बाइस सवाब बन सकता है, अगर ये नीयत है तो। लेकिन नहीं, पता चला कि एड आए, पैसा आया हमारे पास, सिर्फ पैसे की नीयत से अगर आप कर रहे हैं तो फिर भाई वो तो लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, अल्लाह आपको सवाब देगा कि डंडा देगा, वो आपका मामला और अल्लाह का मामला। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि जब तक जिस कौम के अंदर तारीख बाकी है, उस कौम की दूसरों तक पहुंचाने की हम बात करते हैं, आपके यूट्यूब माध्यम से पहुंचनी चाहिए, ज़िंदगी के अंदर तब्दीली आनी चाहिए, तो वह कौम जिंदा रहती है, नहीं तो वह कौम तबाह हो जाती। और एक बात बता दूं मेरे भाइयों, यही वो कौम है, मुसलमान कौम है, जिसके अंदर अपनी इतिहास को बताने का रिवाज मौजूद है और हमारी इतिहास महफूज भी है। बहुत से लोग कोशिश करते हैं और कोशिश उन्होंने शुरू कर दी है अपने इतिहास को मिटाने की भारत की सरजमीन से। अभी कुछ लोगों ने प्रोपेगेंडा तैयार किया है, क्या आपका मदरसा रजिस्टर्ड है, आपका मकतब रजिस्टर्ड है? नहीं, ये पेपर लाओ, वो पेपर लाओ, फला लाओ, ढिमाका लाओ, ये लाओ, वो लाओ। अब बेचारा जो मकतब चलाना चाहता है, मदरसा चलाना चाहता है, अब उसको इतना सारा फॉर्मेलिटीज़ में उलझा देते हैं कि अब वो सोचता है कि क्या खामखा झंझट में पड़े, बंद करो इसको। एक साजिश है, षड्यंत्र है। अगर आपकी अपनी शनाख्त बाकी रखनी है तो आप अपनी तारीख को, इतिहास को नौजवानों को बताएं। और ये चीज़ कहाँ से उनको मिलेगी? ये चीज़ उनको उनकी तालीमी इदारे से मिलेगी। हम पढ़े हैं, मदरसा था तो हम पढ़ने गए, मकतब था तो हम पढ़ने गए,
مکتب ہی ختم ہو جائے گا، مدرسہ ہی ختم ہو جائے گا، مسجد میں پڑھانے کا نظام ختم ہو جائے گا، تو ہمارے بچے کو کہاں سے تعلیمات ملیں گی؟ اب یہ سازش ہے، ابھی 2-3 جگہوں کے اوپر یہ سازش کامیاب ہو رہی، ایک ادھر کسی اسٹیٹ میں، ایک ادھر کسی اسٹیٹ میں۔ کیا کر رہے ہیں کہ مکتب کوئی چلائے گا تو پہلے یہ پیپر لائے، وہ پیپر لائے، وہ پیپر لائے۔ کیوں؟ مکتب چلانے والوں کے لیے پیپر ہے اور کسی دوسرے آدمی کے لیے نہیں، کسی دوسرے دھارمک پرسن کے لیے نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، آپ تعلیمی مکتب وجود میں لائیے۔ اگر آپ اسکول بناتے ہیں یا مکتب بناتے ہیں تو جو قانونی پروسیس ہے پہلے آپ اس کو وجود میں لائیے، اس کے بعد اگر آپ اس کو چاہتے ہیں کہ رجسٹر کریں، کرنا چاہیے رجسٹریشن، اور رجسٹریشن کے لیے کوئی بہت بڑا آج پہاڑ نہیں توڑنا پڑتا، پہلے ٹرسٹ رجسٹرڈ کر لیجئے، اس کے بعد اسکول کی رجسٹریشن کرائیے یا مدرسے کی مکتب کی رجسٹریشن کرائیے۔ اگر مدرسہ ہوگا، مکتب ہوگا، اسکول ہوگا تو ہم اپنے نوجوانوں کو بتا پائیں گے کہ تمہاری زندگی واٹس ایپ، فیس بک میں گروپ اور پیج اور آئی ڈی بنانے سے نہیں، بلکہ تمہیں اپنی تاریخ، تمہیں اپنی قرآن، تمہیں تمہاری شریعت اگر تم کو معلوم ہے تو تم کامیاب ہو، نہیں تو جاہل بن کر رہو گے، مار دیے جاؤ گے، کچل دیے جاؤ گے، سماج کے اندر تم وہ عزت و مقام حاصل نہیں کر پاؤ گے، سماج کے اندر ترقی نہیں کر پاؤ گے۔ میرے بھائیوں، میرے نوجوانوں، بنائیے، آپ مدرسوں کو بنائیے، مسجد مکاتب کو وجود میں لائیے، تعلیمات کو عام کیجیے۔ اگر کوئی روکتا ہے آپ کو تو اس کو بھارت کا سمویدھان سنا دیجیے، آرٹیکل 30 پڑھ کر کے سنائیے، اس کو کہیے کہ رائٹ آف مائنورٹیز ٹو اسٹیبلش اینڈ ایڈمنسٹر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز۔ بھارت کے سمویدھان کا، ہندوستان کے دستور کے، آئین کے دفعہ نمبر 30 پڑھ کر کے سنا دو۔ اگر کوئی نیتا آئے یا کوئی کلکٹر آئے یا کوئی ایس پی آئے یا کوئی ڈی ایس پی آئے، آپ کے مکتب کو اگر بند کرنے کی بات کرے یا آپ کو قرآن کی تعلیم دینے سے روکے یا آپ کو مسجد میں نماز پڑھنے سے کوئی روکتا ہے، میں یہ تقریر اس لیے کر رہا ہوں چونکہ معاشرے کے اندر اگر یہ چیز ہوتی ہے تو یہ ایک برائی ہے، اور ان برائی کو روکنا بھی میری ذمہ داری ہے۔ صرف نماز کے اوپر آپ کو آمادہ کرنا مولانا کی ذمہ داری نہیں ہے، روزے کی فضیلت بیان کرنا صرف مولانا کی ذمہ داری نہیں ہے، بلکہ حالات سے واقف کرانا، قانونی اعتبار سے آپ کا کیا حقوق ہے وہ بتانا، عورتوں کے کیا حقوق ہے وہ بتانا، یہ بھی ایک عالم دین کی ذمہ داری ہے۔ ان باتوں کو کوئی غلط طریقے سے نہیں لیجئے گا، چونکہ یہ اسی سازشیں چل رہی ہے۔ ابھی کچھ اسٹیٹ میں، آسام ہے، اتر پردیش ہے، مدھیہ پردیش ہے، کئی جگہوں کے اوپر آپ کے مسجد میں تالے لگے ہیں، مکتب میں تالے لگ رہے ہیں، نوجوانوں کو تعلیم میں رکاوٹ کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے اگر کوئی آپ کو تعلیم لینے سے، نبی کی سیرت و سنت جاننے سے اگر آپ کو کوئی روکتا ہے، منع کرتا ہے، تو آپ ان کو کہیے کہ رائٹ آف مائنورٹیز، all minorities whether based on religion and language shall have the right to establish and administer educational institutions on their choice۔ مسلمان اگر اپنی مرضی سے کوئی مکتب چلانا چاہے تو چلا سکتا، اس دفعہ کا یہی مطلب۔ اگر کوئی مسلمان مکتب مدرسہ چلانا چاہے تو چلا سکتا۔